अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आ रही होगी, आप अच्छे से पढ़ रहे होंगे। आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक और बहुत एक आम फ़हम चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि लकड़ी को जब हम पानी में डालते हैं, तो लकड़ी जो है वो पानी में तैरने लगती है। जबकि अगर पत्थर को डालते हैं, तो पत्थर जो है वो पानी में डूब जाता है। एक सुई जो है वो इतनी हल्की-सी है, उसको पानी में डालते हैं तो वो डूब जाती है। लेकिन इतने बड़े-बड़े जहाज़ जो हैं, जिनका टनों में वज़न होता है, उन्होंने बहुत ज़्यादा वज़न भी उठाया होता है, वो पानी में नहीं डूबते हैं। तो ये असल में होता ये है कि ये एक ख़ास असूल इसके बारे में बनाया और उसको हम कहते हैं अर्शमीदस का उसूल, जो उसने तकरीबन 300 साल क़ब्ल-अज़-मसीह में इसको बनाया। यानी आज से तकरीबन कोई 2300 साल पहले उसने ये उसूल बनाया था और इसे कहते हैं अर्शमीदस का उसूल। और अर्शमीदस का उसूल ही हम आज पढ़ने जा रहे हैं। अर्शमीदस जो था वो एक यूनानी साइंसदान था, यूनान से उसका ताल्लुक था और उसने ये बताया उस वक़्त की ये रिसर्च की उस वक़्त के दौर में कि क्यों जो है वो बाज़ चीज़ें जो हैं पानी में डूब जाती हैं और बाज़ चीज़ें जो हैं वो पानी में नहीं डूब पाती हैं। ये उसूल जो है वो अर्शमीदस ने बनाया था। तो हम चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और अर्शमीदस का जो असूल है, उसे पढ़ने की कोशिश करते हैं और उसका जो बयान है, सबसे पहले हम बयान के बारे में पढ़ेंगे कि वो इस बयान में जो है वो कहता क्या है, इस बयान में हमें वो क्या बताने की कोशिश करता है, उसका बयान क्या है। तो बढ़ते हैं, ये हमें ये कहता है कि जब किसी जिस्म को माया में डिबोया जाता है, माया में मुकम्मल या जुज़वी तौर पर डुबोया जाता है, तो माया इस जिस्म के बराबर, इस जिस्म के मास के बराबर, जिस्म के मास या हम यहाँ पर वज़न भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वज़न के बराबर क़ुव्वत लगाता है। यहाँ पर हम देखेंगे, ये इसका असूल है जिसको हमने मुख्तसरन यहाँ पर बयान करने की कोशिश की है। यहाँ पर हम इसके वज़न को ले लेते हैं और मास को छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर ये है कि जब भी हम किसी चीज़ को माया के अंदर डिबोते हैं, तो क्या होता है कि वो माया या वो पानी जो होता है, वो जिस्म को ऊपर उछालने के लिए एक फ़ोर्स लगाता है, जिसे उछाल की क़ुव्वत कहते हैं, बायंट फ़ोर्स कहते हैं और वो उस जिस्म के बराबर होती है, उस जिस्म के वज़न के बराबर होती है। जितना जिस्म का वज़न होता है, उतनी ही वो उसको ऊपर की तरफ जो है वो उठाता है और उस जिस्म को ऊपर उठाने की कोशिश करता है। अभी हम ये अपनी आम ज़िंदगी में देखते हैं कि जितना जिस्म का मास होता है, अगर आप एक पत्थर है, वज़नी पत्थर है, उसको उठाने की कोशिश कर रहे हैं और उसी पत्थर को अगर आप पानी में डाल देते हैं और फिर पानी में उसको उठाने की कोशिश करते हैं, तो पानी में जो है उसका वज़न कम हो जाता है। उसकी वजह ये है कि पानी भी उसके ऊपर फ़ोर्स लगा रहा होता है, उसे ऊपर उठाने के लिए। वो फ़ोर्स जो पानी इसके ऊपर उठाता है, उसको जो है हम उछाल की क़ुव्वत कहते हैं। अभी हम यहाँ पर ये देखते हैं कि हटाया उसमें जो जब किसी चीज़ को पानी में हम डाल देते हैं, तो वो जिस्म क्या करता है, वो जो उछाल की क़ुव्वत होती है, वो ऊपर वाले पानी को हटा देती है और वो जो हटाया हुआ पानी होता है, उसका जो मास होता है, वो जिस्म के बराबर होता है। हम एक मिसाल देखते हैं और उस मिसाल को जो है हम यहाँ पर देखते हैं कि फ़र्ज़ कर लें, ये एक जिस्म है, ये एक पानी का बीकर है और इस पानी के बीकर का हम सबसे पहले ये वॉल्यूम देख लेते हैं कि यहाँ पर इस जिस्म का वॉल्यूम इतना है, पानी यहाँ तक लेवल है पानी का। क्या होगा कि जब हम इसके अंदर यहाँ पर एक जिस्म, सबसे पहले हम उस जिस्म का मास मालूम करते हैं स्प्रिंग बैलेंस के ज़रिए कि ये फ़र्ज़ कर लें स्प्रिंग बैलेंस है हमारे पास, जो आम तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। इस जिस्म के ऊपर हमने क्या किया है कि धागे की मदद से
एक जिस्म को यहाँ पर लटकाया हुआ है। अभी ये जिस्म का मास जो है, फ़र्ज़ कर लें इस जिस्म का मास जो है वो 10 न्यूटन है। 1 किलोग्राम का ये जिस्म है, इसको हमने यहाँ पर लगाया और यहाँ पर इस मीटर के ऊपर जो हमें रीडिंग मिलती है इसकी, वो हमें मिलती है 10 न्यूटन की। यहाँ पर जो ये सुई है ये हमें बता रही है कि ये जो है वो 10 न्यूटन का जिस्म है। 10, 15 और ये 20 न्यूटन का जिस्म है। यहाँ पर सुई जो यहाँ पर लगी हुई है वो सुई हमें ये बता रही है, इसकी स्प्रिंग की सुई, कि इसका जिस्म का जो वज़न है यहाँ पर वो 10 न्यूटन है। क्या करते हैं कि जब हम इसी जिस्म को जो है यहाँ पर इसके अंदर डाल देते हैं, ये हमारे पास वही स्प्रिंग बैलेंस है, इसके साथ धागा लटका हुआ है और यहाँ पर जो है हम इसी जिस्म को जो हमने यहाँ पर देखा है, इस जिस्म को हम पानी में लटका देते हैं। तो क्या फ़र्क पड़ता है? हम यहाँ पर देखते हैं कि ये जो हमारे पास यहाँ पर स्पीड दी गई थी, इसका जिस्म 0, 5, 10, 15 और 20, इसका जिस्म का जो पहले वज़न था वो 10 आ रहा था, लेकिन अभी जो है ये रीडिंग हमें यहाँ पर दिखाता है। तो क्या हुआ कि जब हमने इसको ऊपर किया तो ये पानी की सतह में भी यहाँ पर इजाफा हो जाता है। पानी की सतह भी जो है वो ऊपर हो जाती है और यहाँ पर हम देखते हैं कि ये हमारे पास इब्तदाई इसका वॉल्यूम था। पहले वॉल्यूम इसका यहाँ से लेकर यहाँ तक था, लेकिन दूसरी दफ़ा जब हमने इसको डाल दिया तो इसका वॉल्यूम जो है यहाँ पर V2 हो गया। इसके वॉल्यूम में भी तब्दीली वाक़या हो गई। तो वो जब हमने इसको यहाँ से डाला तो ये पानी जो है निकल कर यहाँ से साइडों से निकलकर इसको ऊपर उठाने की कोशिश करता है। इसे जो है हम क्या कहते हैं, उछाल की कुव्वत कहते हैं। पानी को हमने इसके अंदर डाला, वजन को इसके अंदर डाला, तो पानी क्या कर रहा है, इसको ऊपर उठाने की कोशिश कर रहा है। ये वाला पानी जो ऊपर गया हुआ है, इस पानी को हम कहते हैं हटाया हुआ माया। हटाया हुआ माया ये इसको हटाने की कोशिश करता है, इस वजन को जो है वो ऊपर उठाने की कोशिश करता है। अभी हम क्या देखते हैं कि इसके वजन के अंदर जो ये तब्दीली वाक़या हुई है ये कितनी आई है। पहले इसका वजन जो था हम देख रहे थे कि 10 न्यूटन है, यहाँ पर आकर इसका वजन जो है वो कम हो गया। यही 10 न्यूटन जिस्म वही है जो हमने इसमें डाला है, लेकिन उसका जो हमारे पास वजन आ रहा है वो हमारे पास कम आ रहा है। तो हम क्या करते हैं, ये जो कम है वजन, इसको मालूम करने की कोशिश करते हैं। W1 फर्ज कर लें इसका वो वाला वजन है, यानी पानी में डालने से पहले का वजन, पानी में डालने से पहले का वजन वो हमारे पास आ जाता है W1 और वो हमारे पास कितने था, 10 न्यूटन था। फिर W2 हमारे पास क्या आएगा, पानी में डिबोने या डालने के बाद, डिबोने के बाद वज़न, और वो वज़न हमारे पास आ गया यहाँ पर 6 न्यूटन। वो वज़न जो है हमारे पास 6 न्यूटन के बराबर आ गया। जो वज़न में फ़र्क आ रहा है, वज़न का फ़र्क बराबर है W1 माइनस W2। W1 हमारे पास है 10 न्यूटन माइनस W2 जो आ रहा है वो आ रहा है 6 न्यूटन। तो हमारे पास जो आ रहा है, जो इस दोनों के दरमियान फ़र्क आ रहा है वो 4 न्यूटन है। और ये 4 न्यूटन जो है ये हटाए हुए पानी के वज़न के बराबर है। ये पानी जो यहाँ से हटकर, मैंने आपको बताया कि ये पानी जो यहाँ से हटकर ये ऊपर चले गया है, ये असल में ये इस 4 न्यूटन जो है ये इस पानी का वज़न है, जिसने क्या की, उछाल की कुव्वत लगाई, बायंट फोर्स लगाई और इसको जो है ऊपर उठाने की कोशिश की। अभी ये फोर्स जो इसको ऊपर उठा रही है, इसको हम बायंट फोर्स भी कहते हैं, इसको अपलिफ्ट भी कहते हैं, फोर्स ऑफ अपलिफ्ट भी कहते हैं, और इसे उछाल की कुव्वत भी कहते हैं। तो उछाल की कुव्वत की जो है जब हम तारीफ़ करेंगे तो हम ये करेंगे कि उछाल की कुव्वत वो कुव्वत है, उछाल की कुव्वत वो कुव्वत जो किसी जिस्म को किसी माया में मुकम्मल या जुज़वी तौर पर
डिबोए जाने की सूरत में जिस्म को पानी के ऊपर, जिस्म को माया से ऊपर उठाती है या उसके ऊपर फोर्स लगाती है। अभी हम देखते हैं इसको कि ये जिस्म जो है वो अपने वज़न की वजह से नीचे जाने की कोशिश करता है, क्योंकि जिस्म का वज़न है, वज़न की वजह से नीचे जाएगा, ज़मीन उसको अपनी तरफ खींचेगी। लेकिन क्या होता है कि यहाँ पर ये जो पानी मौजूद है, ये पानी जिस्म को ऊपर की तरफ दबाता है, और इस कुव्वत को जो है हम उछाल की कुव्वत कहते हैं, जो इस पानी को ऊपर की तरफ उठाती है। और ये जो कुव्वत है ये यहाँ पर हटाए हुए माया के बराबर है। ये हटाया हुआ माया, पहले इसका जो वॉल्यूम था वो हमारे पास इतना था, बाद में इसका वॉल्यूम ज़्यादा हो गया, बाद में इसका जो लेवल था पानी का वो ज़्यादा हो गया। लेवल ऊपर गया तो इसका मतलब ये है कि माया ज़्यादा हो गया, उसका हुजम जो है वो ज़्यादा हो गया। और ये जो वज़न है, अगर हम इस पानी का वज़न करें तो वो आ जाएगा 4 न्यूटन, और ये 4 न्यूटन उस उछाल की कुव्वत के बराबर है जो इस जिस्म को जो है वो ऊपर उठा रही थी, और ये हटाए हुए माया के वज़न के बराबर होती है। ये जो उछाल की कुव्वत होती है ये हटाए हुए माया के बराबर होती है। अभी अगर ये उछाल की कुव्वत ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा कि ये जिस्म जो है ये ऊपर आ जाएगा, क्योंकि ये पानी जो है, इस जिस्म को हमने यहाँ पर जब पानी के अंदर डिबोया तो क्या हुआ कि ये जिस्म जो है पानी के अंदर गया, यहाँ से उछाल की कुव्वत आई। अगर ये उछाल की कुव्वत ज़्यादा हो जाएगी तो ये जिस्म आकर ऊपर पानी के ऊपर तैरना शुरू कर देगा। अगर इसका वज़न ज़्यादा हो जाएगा तो ये जिस्म जो है वो नीचे डूबने लगेगा। तो ये दोनों कुव्वतों का जो है वो यहाँ पर मुकाबला होता है। जब हम किसी भी कुव्वत, किसी भी जिस्म को पानी के अंदर डालते हैं तो ये दोनों कुव्वतें जो हैं ये आपस में इनका मुकाबला होता है, इनके दरमियान एक फ़ाइट होती है, और उस फाइट के नतीजे में अगर उछाल की कुव्वत ज़्यादा हो जाती है तो जिस्म पानी के ऊपर तैरना शुरू कर देता है। लेकिन अगर वज़न की कुव्वत ज़्यादा हो जाती है तो जिस्म जो है वो पानी के अंदर बैठ जाता है, पानी के अंदर डूब जाता है। अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस जो है उछाल की कुव्वत को या इस अर्शमीदस के उसूल को जो हमने यहाँ पर पढ़ा है, हम इस्तेमाल करते हुए किस तरीके के साथ डेंसिटी भी जो है वो मालूम कर सकते हैं। किसी भी माया की डेंसिटी जो है हम बड़ी आसानी के साथ इस अर्शमीदस के उसूल को इस्तेमाल करते हुए मालूम कर सकते हैं। तो चलें आगे बढ़ते हैं। जी, तो हम देख रहे थे कि हम किस तरीके के साथ इस अर्शमीदस के उसूल को इस्तेमाल करते हुए किसी भी जिस्म की डेंसिटी जो है वो मालूम कर सकते हैं। माया की जो जिस्म हमने उसके अंदर डिबोया होता है पानी के अंदर, उसकी डेंसिटी हम आराम से मालूम कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि उसूल अर्शमीदस से की मदद से डेंसिटी मालूम करना, यहाँ की मदद से डेंसिटी मालूम करना, ये हम आज पढ़ेंगे और देखेंगे कि किस तरीके के साथ हम अर्शमीदस का उसूल जो है उसको इस्तेमाल करते हुए किसी जिस्म की डेंसिटी जो है मालूम कर सकते हैं, किसी ठोस की डेंसिटी मालूम कर सकते हैं जिसे हम पानी के अंदर जो है वो डुबो रहे हैं। फ़र्ज़ कर लें हमारे पास जो है ये एक माया है, और इस माया के अंदर हम किसी जिस्म को डिबोते हैं। यहाँ पर हमने जो है सबसे पहले लगाया है एक स्प्रिंग बैलेंस, और इस स्प्रिंग बैलेंस की मदद से हमने क्या किया कि एक जिस्म को यहाँ पर पानी में डुबोया हुआ है। ये जिस्म है और इस जिस्म को हमने यहाँ पर पानी में डुबोया है। इससे पहले हमने क्या किया कि डुबोने से पहले जैसे हमने लास्ट टाइम किया था, हमने उसी तरीके के साथ क्या किया कि पहले इस जिस्म का हमने वेट मालूम कर लिया। ये जो जिस्म हमने यहाँ पर लटकाया है इसका हमने वेट मालूम कर लिया। वो फ़र्ज़ कर ले हमारे पास W1 आ गया। इसको डुबोने के बाद जो वज़न हमारे पास आएगा वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, और उस वज़न को जो है हम किससे ज़ाहिर कर लेते हैं, W2 के साथ यहाँ पर ज़ाहिर कर लेते हैं। अभी ये माया जो है जो हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है, इसकी जो डेंसिटी होगी उसको हम रोहो के साथ ज़ाहिर करेंगे, और ये जो सॉलिड है इसकी डेंसिटी जो हमने मालूम करनी है उसको हम D से ज़ाहिर करते हैं। तो आए इसको नापते हैं, देखते हैं कि क्या है। जिस्म का
हवा में वज़न जो होगा, जिस्म का जो हवा में वज़न होगा उसको हमने ज़ाहिर किया W1 से, और जिस्म का पानी में वज़न, जिस्म का पानी में वज़न, पानी में वज़न, पानी या इसको हम कह लेते हैं माया में वज़न, ताकि जो है हम किसी भी किस्म का माया इस्तेमाल कर सकें। हम इसको स्पेसिफिक नहीं कर रहे हैं, किसी एक सिमत की तरफ नहीं लेके जाते हैं, बल्कि क्या कहते हैं कि माया इस्तेमाल कर लेते हैं। माया कोई भी हो सकता है, इसलिए हम जो लफ्ज़ बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं वो हम माया का इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी ये जो होगा हमारे पास W2 के बराबर होगा। फिर हम देखते हैं कि जिस्म की जो जिस्म की डेंसिटी, जिस्म की जो डेंसिटी होगी उसको हम अपनी सहूलत के लिए D से ज़ाहिर कर लेते हैं कि ये जो जिस्म है इसकी जो डेंसिटी यहाँ पर है इसको D से ज़ाहिर कर दिया। फिर जो माया की डेंसिटी है, माया की डेंसिटी हमारे पास बराबर हो जाएगी रोहो के, P के बराबर, रोहो के बराबर है, जो हम डेंसिटी के साथ इसको नॉर्मली ज़ाहिर करते हैं। अभी जिस्म का जो वज़न, जिस्म का माया में वज़न जो है ये W2 हो जाता है। अभी हम देखते हैं कि जिस्म में के वज़न में जो है वो तब्दीली कितनी आई है। जिस्म के वज़न में जो तब्दीली है उसको हम कैसे मालूम करेंगे? उसको हम मालूम कर सकते हैं, जिस्म के वज़न में तब्दीली जो आ रही है वो हमारे पास किस चीज़ के बराबर है? वो हम कर लेंगे W बराबर है W2 W1 माइनस W2। अभी ये जो W है ये क्या है? वो उछाल की कुव्वत है, वो कुव्वत है जो जिस्म को ऊपर की तरफ उठा रही है, और ये कुव्वत जो है ये हमेशा कम होती है। किससे? जिस्म के जो वज़न है, जिस्म का जो वज़न है उससे हमेशा ये कीमत जो है वो इसकी कम होती है। तो यहाँ पर हमने क्या देख लिया कि यहाँ पर हमने इन तमाम चीज़ों का जो है देख लिया। अभी हम क्या करेंगे कि इसको जो है हम एक मसावात की शक्ल जो है वो देंगे। इसकी मसावात की शक्ल में हम इसको लेकर आएंगे। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? जो डेंसिटी है इसकी, उस डेंसिटी को हम D से ज़ाहिर करेंगे। डेंसिटी D, पानी की जो डेंसिटी है उसको हमने रोहो के साथ ज़ाहिर कर दिया, और ये बराबर हो जाएगी हमारे W1 तक़सीम W के इस वज़न के बराबर होगी, जो हमने यहाँ पर इसको यहाँ पर लिखा है। इसके बराबर जो है ये हमारे पास होगी, ये हमारे पास मसावात जो है ये आ जाती है। अभी हम क्या करते हैं कि यहाँ पर हमें डेंसिटी जो है पानी की, या जो माया हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया है उसकी डेंसिटी का तो हमें पता है कि ये जो माया यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है इसकी डेंसिटी जो है ये हमारे पास कितनी है। अभी जो डेंसिटी हमें मालूम नहीं है वो इस सॉलिड की डेंसिटी मालूम नहीं है, या इस जिस्म की डेंसिटी हमें मालूम नहीं है, तो हम क्या करते हैं कि ये रोहो जो यहाँ पर तकसीम हो रहा है इसे उठाकर यहाँ पर ले जाएंगे, तो ये ज़रब हो जाएगा, D बराबर आ जाएगा W1 तकसीम W ज़रब रोहो, या P जो है हम इसे आम ज़बान में कहते हैं, लेकिन ये रोहो है जो डेंसिटी को ज़ाहिर करता है। तो ये हमारे पास जो है एक मसावात आ जाती है। लेकिन हमें मालूम है कि ये जो W1 है ये W जो है असल में इस चीज़ के बराबर है, तो हम क्या करते हैं इस W की जगह पर इसकी कीमत लिख देते हैं। तो डेंसिटी हमारे पास बराबर आ जाती है W1 तक़सीम W1 मनफी W2 रोहो। तो ये वो मसावात होगी जिस मसावात को हम बआसानी इस्तेमाल करते हुए किसी भी जिस्म की जिसकी डेंसिटी का हमें पता नहीं है उसकी डेंसिटी हम मालूम करने के लिए इस मसावात का सहारा ले सकते हैं, और इस जिस्म की जो है वो डेंसिटी को हम आसानी के साथ मालूम कर सकते हैं। अभी हम थोड़ा सा और मज़ीद आगे बढ़ते हैं और देखते ये हैं कि उछाल की फ़ोर्स जो है वो हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद होती है, और उछाल की फ़ोर्स जो है उसकी वजह से क्या होता है। तो ये जो अगला टॉपिक है वो हमारे पास ये है। उछाल की फ़ोर्स, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि उछाल की फ़ोर्स किसी जिस्म को ऊपर की तरफ फेंकती है। जब हम उसे पानी में डालते हैं तो वो फ़ोर्स जो है वो जिस्म को ऊपर की तरफ फेंकती है, और इस उछाल की क़ुव्वत की वजह से जो है
وہ جسم کا وزن جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو اگلا ٹاپک ہمارے پاس آ رہا ہے وہ آ رہا ہے اچھال کی قوت۔ تو یہ اچھال کی قوت کی وجہ سے جو ہے وہ جسم کا وزن جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے، اور اگر اچھال کی قوت زیادہ ہو جاتی ہے تو جسم جو ہے وہ بآسانی پانی کے اندر جو ہے وہ تیر سکتا ہے، اور اگر اچھال کی قوت کم ہوتی ہے اور جسم کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے تو اس وزن کے زیادہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ پانی جو جسم ہوتا ہے وہ اپنے وزن کی وجہ سے نیچے پانی میں ڈوب جاتا ہے۔ اگر آپ کسی چیز کو اٹھانے کی کوشش کریں کہ بہت وزنی پتھر ہے، اگر وہ پانی کے اندر پتھر پڑا ہوا ہے تو آپ اس کو آسانی کے ساتھ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ پانی کے اندر اس اچھال کی قوت کی وجہ سے ان چیزوں کا جو ہے وہ وزن کم ہو جاتا ہے اور آپ اس کو آسانی کے ساتھ اٹھا سکتے ہیں۔ آگے ہم پڑھتے ہیں کہ یہ تیرنے کا اصول جو ہے یہ کیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہم ایک اور چیز پڑھیں گے کہ تیرنے کا اصول کیا ہے، تیرنے کا اصول کیا ہوتا ہے۔ ابھی اسی تیرنے کے اصول کو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں۔ فرض کر لیں یہ ہمارے پاس ایک پانی ہے اور اس پانی کے اندر ہم کسی جسم کو جو ہے وہ یہاں پر پانی کے اندر ڈال دیتے ہیں۔ ابھی یہ جسم جو ہے اس کو ہم نے پانی کے اندر ڈالا ہے، اس جسم کا وزن ہوگا اور وزن کی وجہ سے یہ جسم جو ہے یہ نیچے کی طرف حرکت کرے گا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جسم جو ہے یہ نیچے کی طرف جانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس جسم کے مخالف ایک اور فورس اس کے اوپر عمل کرتی ہے، اور اس فورس کو جو ہے ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ اچھال کی فورس ہے۔ اور اس اچھال کی فورس کو یا بائنٹ فورس کو جو ہے اچھال کی فورس ہم لکھ لیتے ہیں یہاں پر۔ یہ جو اچھال کی فورس ہے یہ جسم کو اوپر اٹھانے کی کوشش کرتی ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ وزن زیادہ ہے، جسم کا وزن زیادہ ہے، تو کیا ہوگا کہ یہ جسم جو ہے وہ یہاں پر کیا ہو جائے گا، ڈوب جائے گا، پانی کے اندر جو ہے یہ جسم ڈوب جائے گا، کیونکہ اس کا وزن جو ہے وہ زیادہ ہو گیا، اور جو اچھال کی قوت تھی جو اس مائع کو یا اس جسم کو اوپر کی طرف اٹھا رہی تھی پانی کے اندر وہ کم تھی، یہ والی فورس زیادہ ہے، تو یہ جسم جو ہے یہ اوپر کی طرف اٹھ جائے گا اور یہ جسم جو ہے یہاں پر نیچے اپنے وزن کی وجہ سے پانی کے اندر ڈوب جائے گا۔ دوسرے کیس میں ہم کیا دیکھتے ہیں کہ دوسرے کیس میں اس اچھال کی قوت جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے۔ جیسے یہ فرض کر لیں ایک جسم ہے جس کو ہم نے ڈالا، وزن کی وجہ سے جسم نیچے کی طرف جا رہا تھا، یہاں پر کیا ہوا کہ جو اچھال کی قوت ہے وہ اس کیس میں زیادہ ہو گئی۔ جب اچھال کی فورس زیادہ ہو گئی تو یہ پانی جو اس کو ہٹانے کے لیے استعمال ہو رہا تھا، اس پانی نے اس مائع کو مکمل طور پر سطح پر جو ہے وہ منتقل کر دیا، اور سطح پر آنے کی وجہ سے کیا ہوا کہ یہ پانی جو ہے یہاں پر یہ جسم جو ہے یہ پانی میں تیرنے لگتا ہے، اس لیے کیونکہ یہ تیرنے میں جو اس کو مدد دے رہی ہے وہ اچھال کی قوت اس کو مدد دے رہی ہے، اور یہ اچھال کی قوت نے جو ہے اس کو اٹھا کر پانی کے اوپر تیرنا شروع کر دیا۔ اور یہ والی جو قوت ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو بوئنٹ فورس ہے وہ زیادہ ہے، بوئنٹ فورس بی سے مطلب بوئنٹ فورس یا اچھال کی قوت زیادہ ہے۔ اس کیس میں ہم نے دیکھا تھا کہ ڈبلیو جو ہے وہ زیادہ ہے، ڈبلیو کی قیمت زیادہ ہے، وزن کی قیمت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے یہ جسم جو ہے پانی کے اندر ڈوب گیا۔ یہاں پر بوئنٹ فورس کی قیمت زیادہ ہے اور یہ دونوں جو ہے یہ پانی کی سطح کے اوپر جو ہے یہ تیرنے لگتا ہے۔ تیسرے کیس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو بوئنٹ فورس اور یہ دونوں اگر ایکول ہوں گی تو یہ جسم فرض کر لیں ہم نے اس کو یہاں پہ رکھا ہے، اس میں جو وزن ہے اس کا اور اوپر کی طرف جو بوئنٹ فورس ہے، یہ دونوں فورسز جو ہیں فرض کر لیں اگر ایک دوسرے کے برابر ہوں، اگر یہ دونوں فورسز ایک دوسرے کے برابر ہوں تو یہ اس جسم کو یہ پانی کے اندر ہی کسی جگہ پر جو ہے یہ جسم ساکن رہے گا، نہ اوپر جائے گا نہ نیچے جائے گا، بلکہ پانی کے اوپر پانی کے اندر ہی جو ہے کسی خاص مقام پر یہ جسم جو ہے وہیں پر رہے گا، نہ اوپر کی طرف آئے گا اور نہ نیچے کی طرف آئے گا۔ ایک خاص گہرائی تک جانے کے بعد یہ جسم وہاں پر معلق ہو جائے گا، نہ نیچے زمین میں جا کر بیٹھے گا، نہ اوپر جو ہے یہ سطح کے اوپر آئے گا، بلکہ اندر ہی رہے گا، کیونکہ آپ کے پاس جو ڈبلیو ہے
وہ برابر ہے بائنڈ فورس کے. تو ان دونوں فورسز کے برابر ہونے کی وجہ سے یہ جسم پانی کے اندر ہی معلق ہو جائے گا. تو یہ جو بوائنٹ فورس ہے یا اچھال کی قوت ہے اور تیرنے کا اصول جو ہے، ان دونوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے. اور یہ دونوں فورسز جو ہیں ہمیں یہ چیز باور کرانے میں، یہ چیز سمجھنے میں آسانی پیدا کرتی ہیں کہ کون سی چیز جو ہے وہ پانی میں تیرے گی اور کون سی چیز جو ہے وہ پانی میں نہیں تیرے گی. ابھی آپ اندازہ لگائیں کہ یہ اصول جو ہے یہ ارشمیدس نے 300 سال قبل از مسیح میں پہلے، یعنی آج سے 2300 سال پہلے جو ہے اس نے یہ اصول جو ہے بنایا تھا. اور اس اصول کی مدد سے اس نے یہ چیز کا اندازہ لگایا کہ کس طریقے کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ پانی میں رہ سکتی ہیں یا پانی میں ڈوب سکتی ہیں. ان تمام اصولوں کے متعلق جو ہے وہ اس نے ہمیں بتایا تھا. ابھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے وہ تیرنے میں کیسے مدد دیتی ہے. یہ چیز جو ہے یہی جو پوائنٹ فورس ہم نے یہاں پر پڑھی ہے، جو اچھال کی قوت پڑھی ہے، یہ کس طریقے سے مددگار ہوتی ہے اور اجسام کو جو ہے وہ پانی میں جو ہے وہ تیرتے ہیں. ابھی ہم یہ جیسے میں نے شروع میں ابھی آپ کو بتایا اس ویڈیو کے کہ سوئی جو ہے بہت ہلکی سی سوئی وہ پانی میں ڈوب جاتی ہے، لیکن ایک ٹنوں وزنی جہاز جو ہے وہ پانی کے اندر نہیں ڈوبتا. تو یہاں پر اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کے اندر اس کے وزن کو اور اچھال کی قوت کو سامنے رکھتے ہوئے جہاز کو اس طریقے کے ساتھ بنایا جاتا ہے کہ اس کا جو والیوم ہوتا ہے ماس کی نسبت زیادہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے. اور اکثر آپ نے ایک اور چیز دیکھی ہوگی کہ یہ جو جہاز ہے، جہاز کی اندر والی یہ جو جگہ ہوتی ہے یہ خالی ہوتی ہے. اندر جو اس کی جگہ ہے وہ خالی ہے. تو اس خالی جگہ کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کا والیوم زیادہ ہے، اس کا ماس چونکہ نسبت جو ہے اس کا والیوم زیادہ ہوتا ہے. اور اس والیوم کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ یہ کشتی جو ہے یہ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ پانی میں تیرتی ہے. اور دوسری یہ ہے کہ اس میں جو اچھال کی قوت ہے، یہ اس کا وزن ٹنوں میں ہے، بہت زیادہ ہے اس کا وزن، یعنی جو ہماری سوچ سے بھی بالا تر ہے. لیکن کیا ہے کہ یہ اپنے وزن کی وجہ سے نیچے جانے کی کوشش کرتی ہے. اس کی جگہ اندر سے خالی، نمبر ایک وجہ. دوسری وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کا جو ہے وہ والیوم ٹو ماس ریشو جو ہے وہ اس کا کم ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کو وہ بوائنٹ فورس دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ اوپر کی طرف جو اس کی بوائنٹ فورس ہوتی ہے اس کو ہمیشہ جو ہے اس کے وزن سے زیادہ رکھا جاتا ہے. جس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ جو جہاز ہے ٹنوں وزنی ہوتے ہیں، لیکن یہ پانی کی سطح کے اوپر جو ہے وہ آسانی تیر رہے ہوتے ہیں. اور اس کی وجہ ہوتی ہے اس کی بناوٹ. حالانکہ یہ بھی لوہے سے بنایا جاتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ لوہے کی جو چیز ہوگی وہ پانی میں ڈوب جائے گی، لیکن اس کی بناوٹ اس طریقے کے ساتھ ہوتی ہے. اندرونی طور پر اس کو خالی رکھا جاتا ہے، اور اس خالی ہونے کی وجہ سے دوسری اس کی شیپ، اس کی شکل اس طریقے سے بنائی جاتی ہے کہ یہ پانی میں جو ہے یہ آسانی کے ساتھ تیر سکے. اور اس چیز کا خیال رکھا جاتا ہے کہ اس کا وزن جو ہے وہ کم ہو اور بوائنٹ فورس جو ہے زیادہ ہو، جو اس کو تیرنے میں مدد فراہم کرے. اور دوسرا ہم یہاں پر یہ دیکھتے ہیں کہ جو آبدوزیں وغیرہ ہوتی ہیں، آبدوزیں بھی پانی میں چلتی ہیں. آبدوز یا سبمرین جو ہوتی ہے، جب اسے پانی کے اندر آنا ہوتا ہے وہ پانی کی سطح کے اوپر آ جاتی ہے، جب اسے نیچے جانا ہوتا ہے تو وہ نیچے چلے جاتی ہے. اس میں بھی یہی بائنڈ فورس کا اور جو ہے وزن کا استعمال کیا جاتا ہے. سبمرین میں کیا ہوتا ہے کہ یہ فرض کر لیں سبمرین ہے، یہ سبمرین کے اندر بہت سارے جو ہیں یہاں پر پانی کے ٹینکس ہوتے ہیں جو اس کے اندر بھرے ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے کہ جب یہ سطح کے اوپر تیر رہی ہوتی ہے تو ان ٹینکس کے اندر جو ہے وہ پانی نہیں ہوتا، یہ ٹینکس جو ہیں وہ بالکل خالی ہوتے ہیں. لیکن جب اس کو پانی کے اندر جانا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ یہاں سے اس سمندر سے جو ہے سمندر کے پانی سے ان کے اندر پانی بھر دیا جاتا ہے. جب ان کے اندر پانی بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو اس کی بوائنٹ فورس اور وزن ہے ان کے درمیان تعلق ہے. جب یہ پانی کے اندر چلی جاتی ہے اور جب یہ پانی کی سطح کے اوپر آتی ہے. ابھی یہاں پر کیا ہے کہ جب اس میں پانی بہت زیادہ بھر دیا جاتا ہے، ان ٹینکس کے اندر پانی بھر جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے
یہ نیچے یہاں پر آ جاتی ہے. کیوں زیادہ ہو جاتی ہے؟ کیونکہ یہاں پر اس کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے اور اس کی جو بائنڈ فورس ہے وہ کم ہو جاتی ہے. وزن جو ہے وہ اس کا زیادہ ہو جاتا ہے اور یہ پانی کے اندر ڈوب جاتی ہے. اس بائنڈ فورس سے زیادہ جو ہے وہ پانی اس ٹینک میں بھر دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ نیچے زمین کے اندر جو ہے وہ پانی کے اندر جو ہے یہ بیٹھ جاتی ہے. لیکن جب اسے اوپر آنا ہوتا ہے تو کیا کیا جاتا ہے کہ مشینیں لگا کر مشینز کے ذریعے، موٹر کے ذریعے اس کا پانی جو ہے وہ باہر نکال دیا جاتا ہے. جب اس کا پانی باہر نکال دیا جاتا ہے یہ اندر سے خالی ہو جاتی ہے، اندر سے بالکل جو ہے اس کا وزن نہیں رہتا، سارے کا سارا پانی مشینوں کے ذریعے باہر نکال دیا جاتا ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بائنڈ فورس جو ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے اور اس کا وزن جو ہے وہ پانی نکالنے کے بعد کم ہو جاتا ہے اور یہ سب مرین جو ہے وہ آہستہ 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 پانی کی سطح کے اوپر آ جاتی ہے، کیونکہ اس کی جو بائنڈ فورس ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. اس کے اوپر بائنڈ فورس عمل کرتی ہے اور اسے پانی سے اوپر نکال دیتی ہے. جبکہ جب یہ پانی کے اندر ہوتی ہے تو اس پانی کے وزن کی وجہ سے جو اس کے ٹینکس میں بھرا جاتا ہے، اس کی وجہ سے یہ نیچے جو ہے وہ زمین کے اندر جو پانی کے اندر جو ہے یہ سبمرج ہو جاتی ہے. اور اسی لیے جو ہے اس کو سب میرین کہتے ہیں، کیونکہ یہ میرین کہتے ہیں سمندر کو، سب کہتے ہیں نیچے کو، تو یہ سمندر کے نیچے جو ہے وہ بآسانی سفر کر سکتی ہے. یہ جو ہے ہم نے یہ بالکل بائنڈ کے اصول کے اوپر کام کرتا ہے. تو آج کے لیکچر میں جو ہے ہم نے اصول ارشمیدس پڑھا. اصول ارشمیدس کیا ہے اس کے متعلق پڑھا، اور اصول ارشمیدس یہ ہے کہ جب کسی بھی جسم کو پانی میں یا کسی مائع میں ڈبویا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ مائع اس کے اوپر فورس لگاتا ہے اور اس جسم کو جو ہے وہ اوپر کی طرف اٹھانے کی کوشش کرتا ہے. اسے ہم اچھال کی قوت کہتے ہیں اور وہ ہٹائے ہوئے پانی کے ماس کے یا ہٹائے ہوئے مائع کے ماس کے جو ہے وہ برابر ہوتی ہے. اگر وہ قوت اچھال کی قوت زیادہ ہوگی جسم اوپر آ جائے گا، اگر اچھال کی قوت کم ہوگی جسم کا وزن زیادہ ہوگا تو جسم جو ہے وہ مائع کے اندر ڈوب جائے گا. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ ہم اصول ارشمیدس کی مدد سے ڈینسٹی کیسے معلوم کر سکتے ہیں، یہ ہم نے پڑھا. اور ڈینسٹی معلوم کرنے کے لیے جو ہم نے فارمولا یہاں پر نکالا وہ D برابر ہے W1 تقسیم W1 مائنس W2 ضرب رو. اس میں D جو ہے وہ ہمارے پاس جسم کی ڈینسٹی ہے جس کو ہم نے پانی کے اندر ڈبویا ہے. اس میں W1 جو ہے جسم کا ہوا میں وزن ہے، W2 جو ہے جسم کا مائع میں وزن ہے. تو یہاں پر ہم نے دیکھا کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس چیز کے برابر ہیں، اور پھر ان تمام کا جو ہم نے ایکویشن نکالی، جو مساوات نکالی، وہ یہ ہے جس کی مدد سے اگر ہمیں یہ معلوم ہو کہ مائع کا اگر ہمیں ڈینسٹی معلوم ہو اور ہم جو ہے کسی بھی دوسرے جسم کی جو ڈینسٹی ہے اسے آسانی کے ساتھ معلوم کر سکتے ہیں. پھر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ جو اچھال کی جو قوت ہے یہ ہمارے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے، جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ کون سا جسم جو ہے وہ پانی میں تیرے گا اور کون سا جسم جو ہے وہ پانی میں ڈوب جائے گا. اگر تو اچھال کی قوت اور جو وزن ہے وہ دونوں برابر ہوں گے تو جسم پانی میں معلق رہے گا، اپنی جگہ پر پانی میں کسی جگہ کر درمیان میں جو ہے وہ پانی آ کر رک جائے گا، جہاں پر اس کے وزن اور اچھال کی قوت برابر آ جائے گی وہ کسی بھی جگہ پر آ کر پانی میں رک جائے گا. اگر W زیادہ ہوگا، وزن زیادہ ہوگا، جسم پانی کے اندر ڈوب جائے گا. اگر اچھال کی قوت زیادہ ہوگی تو جسم جو ہے وہ اوپر کی طرف آ جائے گا، سطح کے اوپر تیرنا شروع کر دے گا. اسی اصول کو سامنے رکھتے ہوئے ہم یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ پانی میں تیرتی ہیں، کون سی چیزیں پانی میں نہیں تیرتی ہیں. جیسے یہ بحری جہاز ہیں، بحری جہاز ٹنوں کے حساب سے ان کا وزن ہوتا ہے اور ٹنوں کے حساب سے جو ہے وہ اس کے اندر سامان رکھ کر، کنٹینر رکھ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ پورے سمندر میں جاتے ہیں، لیکن وہ پانی کے اندر نہیں ڈوبتے. بنے بھی ہوتے ہیں وہ لوہے سے لیکن پانی کے اندر نہیں ڈوبتے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی اندر سے، ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس کی اندر سے جگہ جو ہے وہ خالی رکھی جاتی ہے تاکہ جو ہے اس کی ماس ٹو والیوم ریشو جو ہے وہ کم ہو، اور ماس ٹو ریشو کم ہوگی اس کی اوور آل ڈینسٹی کم ہوگی، اور اوور آل ڈینسٹی کم ہونے کی وجہ سے وہ پانی میں بآسانی تیر سکے گا. دوسرا یہ ہے کہ اس جہاز کو اس طریقے کے ساتھ اس کی شیپ کو ڈیزائن کیا جاتا ہے
کہ اس میں جو اچھال کی قوت ہے وہ زیادہ ہو اور وزن کی قوت جو ہے وہ کم ہو، جس کی وجہ سے یہ پانی میں تیر سکے۔ پھر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ جو سب میرینز ہوتی ہیں یا آبدوزیں ہوتی ہیں، یہ بھی پانی میں اسی بائنٹ فورس یا اچھال کی قوت کے زیر اثر جو ہے وہ پانی کے اندر تیرتی ہیں۔ کیسے؟ اس کے اندر بڑے بڑے ٹینکس لگے ہوتے ہیں جو پانی کے ہوتے ہیں۔ جب اس نے سطح کے اوپر تیرنا ہوتا ہے، جیسے یہ فرض کر لیں سمندر کی سطح ہے، اس سمندر کی سطح کے اوپر جب اس نے آنا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اس کے ٹینک جو ہیں وہ بالکل خالی ہوتے ہیں، اس میں پانی نہیں ہوتا ہے۔ لیکن جب اس نے پانی کے اندر جانا ہوتا ہے، ڈوبنا ہوتا ہے، تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ یہ اس کے اندر پانی جو ہے وہ بھر لیتے ہیں، ان کے اندر پانی جو ہے وہ بھرا جاتا ہے۔ جب پانی بھرا جاتا ہے، اس کا وزن زیادہ ہو جاتا ہے، اور وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ نیچے پانی میں ڈوب جاتی ہے، اور جب اسے واپس سطح کے اوپر آنا ہوتا ہے تو یہ اس پانی کو جو ہے وہ یہاں سے نکال لیتے ہیں، اور پانی کو نکالنے کی وجہ سے اس کی جو اندر ہے وہ خالی ہو جاتا ہے، اور خالی ہونے کی وجہ سے یہ اوپر آ جاتا ہے۔ دونوں صورتوں میں یہاں پر بائنڈ فورس زیادہ ہوتی ہے، اس کا یہاں پر ماس والیوم زیادہ ہونے کی وجہ سے اوپر چلے جاتا ہے۔ جب اس کے اندر اس کو بھر دیا جاتا ہے تو ویٹ زیادہ ہو جاتا ہے، بائنڈ فورس کم ہو جاتی ہے، اور یہ نیچے جو ہے یہ پانی کے اندر ڈوب جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو جو ہے یہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ اگلی کلاس تک کے لیے اللہ حافظ۔